अस्सलाम वालेकुम जाने जहां में खुश आमदीद। नॉवेल में आगे बढ़ने से पहले जनाब दीवानों को आग लगाने वाला ड्रामा आ रहा है, खुदा और मोहब्बत। इस बार कहानी उल्फत की, नए ख्वाब बुने की आंखों में, और फिर जोगी जैसा रोग लगेगा हंसती बसती राहों में। दिल लगी की आंख मचोली जब दिल की लगी बन जाएगी, इस बार खुदा और मोहब्बत में। ड्रामे का ट्रेलर आ चुका है, मेरा मोस्ट फेवरेट ड्रामा है, और इस पर मैंने भी छोटी छोटी सी वीडियोस बनाई हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो ये जो ऊपर लिंक आ रहा है इस पे क्लिक कीजिए और देखिए, या फिर इस वीडियो के एंड में मैं उन वीडियोस को एंड स्क्रीन पर लगा दूंगी, तो जरूर देखिएगा। बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जस्टिस नयाज के बेटे का कत्ल और बाकी 3 कत्ल जो हैं उनका मामला रफा दफा हो चुका है, तो उसके पीछे क्या कहानी थी, कैसे मामला ठंडे किए गए और क्या गुफ्तगू शुनीद हुई, वो आइए हम जानते हैं। इस सीन में ये चारों लोग यानी कि अयाज, हैदर, अब्बास, जस्टिस नयाज और चीफ मिनिस्टर, ये चारों लोग बैठे हुए हैं और कुछ बातचीत कर रहे होते हैं कि जस्टिस नयाज को गुस्सा आता है और वो कहते हैं कि मैं तुम लोगों की बातों पर कतई यकीन नहीं कर सकता, क्योंकि तुम और तुम्हारे बेटे के पास झूठ के अलावा और कुछ है ही नहीं। जस्टिस नयाज चीफ मिनिस्टर की मौजूदगी की परवाह किए बगैर अयाज, हैदर और अब्बास पर इश्तियाल के आलम में चिल्ला रहे थे, और वो इस वक्त चीफ मिनिस्टर की रिहाइशगाह पर मौजूद थे। लेकिन अयाज, हैदर और अब्बास बड़े सुकून से और तहम्मुल का मुजाहिरा करते हुए बस जस्टिस नयाज के इल्जामात और चीखों पुकार को सुन रहे थे, और उन पर कोई असर ही नहीं कर रहा था, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। और चीफ मिनिस्टर बार बार जस्टिस नयाज का इश्तियाल तो कम करने की कोशिश कर रहे थे, और वो ये ना करते तो शायद जस्टिस नयाज अब तक अयाज, हैदर और अब्बास के साथ हाथापाई कर रहे होते। और वो कह रहे थे कि नयाज साहब, आप देखें, मेरी बात तो सुने, मैं आपके जज्बात को समझता हूं, लेकिन देखें, इस तरह सब कुछ तय नहीं होगा। आप दोनों फरीक आराम से एक दूसरे की बात सुने। चीफ मिनिस्टर ने उनका पारा नीचे लाने की एक और कोशिश की। आप मुझसे कह रहे हैं कि मैं बात सुनूं, मैं सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा करूं? जस्टिस नयाज उनकी बात पर और मुश्तल हुए। मेरा जवान और मासूम बेटा इन्होंने मार दिया, और आप कह रहे हैं कि मैं चिल्लाऊं भी ना? और जस्टिस नयाज ने अब्बास को गाली देते हुए कहा, और चंद लम्हों के लिए अब्बास के चेहरे का रंग बदल गया। और इस वक्त भी अयाज, हैदर ने बड़े ही समझदारी का सबूत देते हुए कहा कि देखें सर, गाली मत दें, गाली के बगैर बात करें, क्योंकि मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं, लेकिन गालियां खाने के लिए हम लोग यहां नहीं आए हैं। अयाज हैदर ने जस्टिस नयाज को मुखातिब करते हुए कहा, अरे तुम मेरे पूरे खानदान को प्रेस के जरिए स्कैंडलाइज कर रहे हो। मेरे बेटे को घर से उठाकर तुम्हारे बेटे ने जेली पुलिस मुकाबले में मार दिया, और मैं तुम्हारे बेटे को गाली तक नहीं दे सकता। देखिए चीफ जस्टिस साहब, जो कुछ भी हुआ उस पर मुझे और अब्बास को बहुत अफसोस है, मगर जो कुछ आपके बेटे ने किया वो भी। और जस्टिस नयाज ने गुस्से के आलम में अयाज, हैदर की बात काट दी। क्या किया मेरे बेटे ने? बोलो, क्या किया था मेरे बेटे ने? मैं आपको बता चुका हूं कि आपके बेटे ने क्या किया था। तुम बकवास करते हो, झूठ बोलते हो। मुझे ना बकवास करने की जरूरत है और ना ही झूठ बोलने की। जब इंसान के पास सबूत और हकाइक हो तो उसे ये दोनों काम नहीं करने पड़ते। तुम और तुम्हारे सबूत और हकाइक में बेवकूफ नहीं हूं। आपकी इस चीखों पुकार से तो आपकी कोई अक्लमंदी नहीं झलक रही। वैसे अयाज, हैदर ने फौरन कहा, मेरे बेटे ने घर आने के बाद मुझे सब कुछ बताया। उसने मुझे कहा था कि उसने एक लड़की का सिर्फ ताक़ुब किया था अपने चंद दोस्तों के साथ, जस्ट फॉर एंजॉयमेंट, और उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। और फिर अयाज, हैदर ने पुरसुकून अंदाज में कहा कि आपके बेटे ने आपसे झूठ बोला था। नहीं,
اس نے مجھ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، مجھے اس کے ایک ایک لفظ پر اعتبار ہے، جسٹس نیاز نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا تھا۔ اور پھر ایاز حیدر نے بھی اسی پرسکون انداز میں کہا کہ بہتر ہے کہ آپ اس کے لفظوں کے بجائے حقائق پر اعتبار کرنا سیکھیں، اور ویسے بھی آپ کا بیٹا جس کردار کا مالک تھا، آپ وہ تو ابھی وہ کچھ کہنا ہی چاہ رہے تھے کہ جسٹس نیاز نے بلند آواز میں ایاز حیدر کی بات کاٹ دی۔ میرے بیٹے کے کردار کے بارے میں بکواس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اسے بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ لمس میں پڑھ رہا تھا میرا بیٹا، اپنے بیچ کا سب سے آؤٹ سٹینڈنگ اسٹوڈنٹ تھا، اور تم اس پر اس طرح کے تھرڈ کلاس الزامات لگا رہے ہو۔ ان کی آواز غصے سے جیسے پھٹ رہی تھی۔ تو جسٹس صاحب، لمس کی ڈگری آپ کے بیٹے کا کیریکٹر سرٹیفکیٹ نہیں ہے، اور اگر اس کے کارنامے چھپے ہوئے تھے نا تو اس کی وجہ بھی آپ کا عہدہ ہی تھا، ورنہ لاہور کی ساری پولیس کو اس کے اور اس کے دوستوں کے بارے میں بہت کچھ پتا ہے۔ اور اس پر ایاز حیدر کی آواز بھی بلند تھی۔ آپ کو اپنے بیٹے کی موت کی بہت تکلیف ہے نا، تو کیا مجھے اپنی بھانجی کی بے عزتی کا کوئی دکھ نہیں ہونا چاہیے؟ میرے بیٹے نے تمہاری بھانجی کی کوئی بے عزتی نہیں کی، اس نے صرف اس کا تعاقب کیا تھا۔ اور ایاز حیدر نے اس پر سرخ چہرے کے ساتھ کہا کہ نہیں، وہ صرف تعاقب نہیں تھا، تمہارے بیٹے نے میری بھانجی کے ساتھ بہت غلط کیا، اس کے ساتھ زیادتی کی، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ کس قدر جھوٹ بولا گیا ہے ایاز حیدر کی طرف سے، انبلیویبل، اپنے مقاصد کے لیے اپنی بھانجی ہی کی بے عزتی کروائی جا رہی ہے۔ اگلے سین میں سجیلا آنٹی کے ساتھ علیزہ بیٹھی ہوتی ہیں اور وہ ان سے کچھ باتیں کر رہی ہوتی ہیں۔ تبھی سجیلا آنٹی ڈنر ٹیبل پر اچانک اسے کہتی ہیں کہ علیزہ، بھوربن چلو گی میرے ساتھ؟ اور ایاز حیدر کسی ڈنر پر انوائٹڈ تھے وہاں پہ، اور کافی دنوں کے بعد خلاف معمول سجیلا آنٹی اس کے ساتھ گھر پر ہی ڈنر کر رہی تھیں آج۔ اور پھر علیزہ کو حیرت ہوئی، بھوربن کس لیے؟ وہ وہاں میوزیکل ایوننگز ہے نا، اسد امانت علی خان اور طاہر سید کے ساتھ۔ اور کس لیے؟ وہ ہم فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں نا SOS ولیج کے لیے، انہوں نے کباب کے ٹکڑے کرتے ہوئے کہا۔ تو یہاں ہم اسلام آباد میں ہی کر لیتے ہیں نا، وہاں بھوربن جانے کی کیا ضرورت ہے؟ علیزہ نے کہا۔ جسٹ فار اے چینج، آج کل وہاں کا موسم بہت خوشگوار ہے، اور ویمن کلب کے ممبرز کا اصرار تھا کہ یہ فنکشن وہیں پہ ارینج کیا جائے، اور ویسے بھی تمہاری اچھی آؤٹنگ ہو جائے گی، اور تمہیں میوزک میں بھی تو خاصی دلچسپی ہے نا، انہوں نے کہا۔ اور پھر علیزہ پوچھنے لگی کہ کیا انکل بھی جا رہے ہیں؟ ایاز، نہیں، وہ کہاں جا رہا ہے، ایک دن کی ہوتی تو شاید اس کا موڈ بن بھی جاتا، لیکن یہ تو 2 دن کے لیے، اور وہاں رکنا تو خاصا مشکل ہی اسے لگے گا، اس لیے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں چلوں گی، علیزہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ جانا کب ہے؟ یہی بس اگلے ویکنڈ پر، انہوں نے گلاس میں پانی انڈیلتے ہوئے کہا۔ لیکن اگلے ویکنڈ پر تو میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ کیوں؟ سجیلا نے کچھ چونک کر کہا۔ ایاز نے تو تمہارے واپس جانے کے بارے میں کوئی بات نہیں کی مجھ سے، اور نہ ہی عباس نے اس سلسلے میں کچھ کہا ہے۔ کیا تم بور ہو رہی ہو یہاں پر؟ سجیلا نے اچانک پوچھا۔ نہیں، بور تو نہیں ہو رہی ہوں، بس اب میں واپس جانا چاہتی ہوں، رزلٹ کا انتظار تھا مجھے، اور اب تو وہ آ چکے، اور ویسے بھی میں نانو کو بہت مس کرتی ہوں۔ اور کیا کرنا چاہتی ہو تم واپس جا کر؟ سجیلا نے دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا۔ یہی کسی نیوز پیپر کو جوائن کروں گی یا پھر کسی NGO کو، انہی دونوں چیزوں میں دلچسپی ہے مجھے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ایک تیسری چیز بھی تو ہے، اس میں بھی دلچسپی لے سکتی ہو تم، انہوں نے اپنی پلیٹ میں چاول نکالتے ہوئے کہا۔ ایسی کون سی چیز ہے؟ علیزہ کو اچانک دلچسپی محسوس ہونے لگی، اور آنٹی نے کہا، ارے بھائی، شادی۔ اور علیزہ جواب میں کچھ بھی کہنے کے بجائے تھوڑا سا مسکرائی اور اپنی پلیٹ میں سویٹ ڈش نکالنے لگی۔ کیوں، تمہیں دلچسپی محسوس نہیں ہوتی؟ سجیلا نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا، اور اس نے یک لفظی جواب دیا کہ نہیں۔ حالانکہ ہونی تو چاہیے،
सजीला ने दो टोक अंदाज में कहा और अलीज़ा ने इस बार भी कुछ नहीं कहा। वो एक बार फिर सिर्फ मुस्कुरा कर रह गई। और फिर सजीला आंटी कहने लगी कि अलीज़ा, अगर तुम्हें इससे बहुत पर्सनल ना लगे तो मैं तुमसे एक बात पूछूं? जी जरूर पूछिए, अलीज़ा ने कंधे उचकाते हुए कहा। क्या तुम किसी में इंटरेस्टेड हो? और अलीज़ा की समझ में नहीं आया कि वह सवाल का क्या जवाब दे और सामने पड़ी हुई स्वीट डिश यकदम अपनी मिठास खोने लगी थी। अरे मेरा मतलब है कि किसी के लिए कोई पसंदीदगी जिसके साथ शादी वादी करना चाह रही हो तुम। और अलीज़ा की आंखों के सामने एक ही चेहरा झुमाके के साथ उभरा और उसने गहरा सांस लिया और फिर सजीला को देखा और कहने लगी, अरे नहीं, मुझे किसी में भी कोई दिलचस्पी नहीं है। उसने हाथ में पकड़ा हुआ चमचा आहिस्ती से वापस प्लेट में रख दिया। क्यों? सजीला की मुस्कुराहट कुछ गहरी हुई। पता नहीं, अलीज़ा इस बार मुस्कुराई नहीं थी। बड़ी हैरत की बात है, मुझे तो लगता है मम्मी ने तुम्हें जरूरत से कुछ ज्यादा ही दबाव में रखा हुआ है। और इस वक्त उनका इशारा नानू की तरफ था। अरे ऐसी कोई बात नहीं है, नानू ने मुझ पर कोई ऐसी पाबंदी नहीं लगाई, वो तो बहुत लिबरल है। अलीज़ा ने नानू का दिफा करने की कोशिश की। इसीलिए तो मुझे हैरत हो रही है। बहरहाल तुम इस बारे में जरूर सोचना, तालीम तो मुकम्मल हो ही चुकी है तुम्हारी। और वो अब स्वीट डिश निकाल रही थी और अलीज़ा स्वीट डिश खाना बंद कर चुकी थी और कहने लगी कि नहीं, मैं फिलहाल शादी नहीं करना चाहती, मुझे किसी न किसी फील्ड में अपना करियर बनाना है अभी। अरे करियर का क्या है, वो तो साथ साथ चल सकता है। जर्नलिज्म हो या फिर सोशल वर्क, दोनों इतने टाइम कंज्यूमिंग तो नहीं होते कि बंदा उनके साथ शादी का सोच ही ना सके। तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में? और वो बामुश्किल मुस्कुराई और कहने लगी कि मैं क्या कह सकती हूँ। अरे कहना चाहिए ना, ये तुम्हारी जिंदगी का मामला है, तुम्हारे अलावा कोई और इसके बारे में क्या कह सकता है। बहरहाल इस मसले पर दोबारा कभी बात करेंगे। अभी तो मैं तुम्हें ये कहना चाह रही हूँ कि तुम 1-2 हफ्ते के लिए अपना कयाम यहाँ बढ़ा लो और अगले वीकेंड पर मेरे साथ भोरबन चलो, तुम यकीनन एंजॉय करोगी। वो अब नेपकिन से अपना मुंह पोंछते हुए कह रही थी। और हाँ, वहां बहुत सी एनजीओ के लोग भी आ रहे हैं, जर्नलिस्ट भी होंगे और तुम्हारे लिए इंटरेक्शन का अच्छा खासा मौका है, वो कह रही थी। और अलीज़ा सिर्फ सर हिलाकर रह गई। सजीला अयास खाना खत्म करके टेबल से उठ गई, लेकिन अलीज़ा वहीं बैठी रही और बहुत दिनों के बाद उसे एक बार फिर उमर याद आ रहा था। उसे अलीज़ा से राब्ता किए बहुत दिन हो चुके थे और वो जानती थी कि वो वापस अपने शहर चला गया होगा और शायद अपने कामों में बुरी तरह से फंस गया होगा, या फिर शायद उसके पास कुछ और मसरूफियात होंगी। उसकी चंद लम्हे पहले की जो बेफिक्री थी वो अचानक खत्म होगी और वो बहुत अजीब से एहसास से दो चार हो रही थी। और डिनर टेबल से उठते ही वो जानती थी कि वो आज रात पुरसुकून नींद नहीं सोएगी। अब वो लाउंज से निकल ही रही थी कि अचानक उसकी नजर फोन पर पड़ी और लाशऊरी तौर पर वो अपने कमरे की तरफ जाते जाते वापस पलटी। फोन के पास आकर रिसीवर उठाते उसने मिकानकी अंदाज में उमर के मोबाइल का नंबर डायल किया, लेकिन मोबाइल खिलाफ मामूल ऑफ नहीं था और पहली ही बीप के साथ उसे दूसरी तरफ से उमर की आवाज सुनाई दी, हेलो। और उसने कुछ कहने के लिए भी मुंह खोला ही था, लेकिन कुछ भी कहने से पहले उसकी आवाज हलक में ही दम तोड़ गई, क्योंकि उसने रिसीवर में उमर के साथ किसी और की भी आवाज सुनी थी और वो भी इंग्लिश में, किसी लड़की की। और उसने सिर्फ एक ही जुमला उमर से कहा था और दोबारा वो आवाज सुनाई नहीं दी थी, लेकिन वो एक जुमले के बजाय एक लफ्ज भी अगर बोलती तो भी अलीज़ा को उस आवाज को शनाख्त करने में कोई दिक्कत नहीं हुई थी। और एक बार फिर से उमर कहने लगा कि हेलो, कौन बोल रहा है? और अलीज़ा ने कुछ भी कहे बगैर रिसीवर नीचे रख दिया। और इससे पहले कि वो सोफे से उठती, दोबारा घंटी बजने लगी और वो नंबर उमर का ही था और अलीज़ा ने बेख्तियार अपनी आंखें बंद कर ली। उमर को कैसे उसकी हर हरकत के बारे में पता चल जाता था, कैसे वो कभी उससे छुप नहीं सकती थी। और वह सोचने लगी कि इसने यकीनन अपने मोबाइल पर अयाज हैदर का नंबर पहचान लिया होगा और उसे तवक्को थी कि यह कॉल मैंने ही की थी।
اب علیزہ نے ریسیور اٹھا کر کریڈل سے نیچے رکھ دیا. وہ اس ذہنی کیفیت کے ساتھ عمر سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی اور چند منٹ وہیں بیٹھے رہنے کے بعد اس نے ریسیور واپس کریڈل پر رکھ دیا اور لاؤنج سے نکلتے ہوئے اس نے ملازم کو ہدایت دی کہ ظہیر اگر عمر کا فون ہو تو ان سے کہہ دینا کہ میں بہت دیر پہلے ہی سو گئی تھی اور میری ان سے بات مت کروانا. اس نے ملازم کی حیرت کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا تھا اور اپنے کمرے میں پہنچ کر وہ سیدھا بیڈ کی طرف جانے کے بجائے کھڑکی کی طرف بڑھ گئی اور کھڑکی کے پردے ہٹا کر وہ باہر لان میں دیکھنے لگی. جہاں اکا دکا جلنے والی روشنیاں اسے مکمل تاریکی سے بچا رہی تھی اور وہ پھر اسی جملے کے بارے میں سوچنے لگی جو اس نے کچھ دیر پہلے سنا تھا. عمر I'll be back in a minute. ریسیور پر سنی جانے والی آواز ایک بار پھر اس کی سماعتوں میں گونج رہی تھی اور اسے باہر موجود ساری تاریکی اپنے اندر اترتی محسوس ہونے لگی. اور وہ سوچنے لگی کہ عمر کے بارے میں میرا ہر اندازہ ہمیشہ غلط کیوں ہوتا ہے. کیا میں ہمیشہ اتنی ہی بے وقوف رہوں گی یا پھر شاید. اور وہ مایوسی سے اپنے ہونٹ کاٹنے لگی. میرا تو خیال تھا کہ جوڈی اس کی زندگی سے نکل چکی ہے مگر وہ تو ایک بار پھر آ گئی ہے یا پھر وہ شاید کبھی کہیں گئی ہی نہیں تھی. اور اب علیزہ کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی تھی. وہ واقعی جوڈی سے جیلس ہوتی تھی اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اس کی عمر کی زندگی میں رہے. یہاں پہ ہو چکا ہے یہ سین ختم. اگلے سین کی طرف بڑھتے ہیں اور اگلا سین وہیں سے شروع ہوتا ہے جہاں پہ جسٹس نیاز، عباس اور عمر ایاز کی گفتگو جاری تھی. اور انکل ایاز نے آخری بات کیا کہی تھی وہ میں ریپیٹ نہیں کروں گی، لیکن جو بھی بات انہوں نے وہاں پہ کہی تھی اس کے ریاکشن میں جسٹس نیاز نے کہا کہ میں تمہاری بکواس پر یقین نہیں رکھتا. اور انکل ایاز نے بھی آگے سے کہا کہ حقیقت کو آپ بکواس کہیں یا پھر اس پر یقین نہ کریں، اس سے نہ تو اس کا وجود ختم ہوگا اور نہ ہی اس کی آتھینٹسٹی. ایاز حیدر نے ایک بار پھر تحمل سے کہا تھا اور جسٹس نیاز نے ایک بار پھر ایاز حیدر کو گالی دیتے ہوئے کہا کہ تم اور تمہارے حقائق. اس پر ایاز کا چہرہ سرخ ہو گیا مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتے چیف منسٹر نے مداخلت کی اور کہا نیاز صاحب میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ مہذب زبان کا استعمال کریں. اس گالم گلوچ سے صورتحال اور خراب ہوگی اور فریقین میں سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. جسٹس نیاز چیف منسٹر کی بات پر ایک بار پھر آگ بگولا ہوئے اور کہنے لگے کہ میں یہاں انصاف لینے آیا ہوں نہ ہی کوئی فائدہ. اور پھر ایاز حیدر کہنے لگا کہ آپ کے بیٹے کے ساتھ انصاف ہی کیا گیا تھا. اور اس سے پہلے کہ ان کی اس بات پر جسٹس نیاز اور مشتعل ہوتے، چیف منسٹر نے مداخلت کی اور کہا کہ اس فضول بحث کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ کس نے کیا کیا اور کیا نہیں. میں نے آپ دونوں کو یہاں معاملات طے کرنے کے لیے بلوایا ہے. جو کچھ ہو چکا ہے اس کو بدلا نہیں جا سکتا اور نہ ہی آپ لوگ بدل سکتے ہیں. اس لیے بہتر ہے کہ یہاں پہ ہم لوگ دوستانہ معاملات ہی طے کر لیں. اور آگے سے ایاز حیدر نے ان کی تجویز پر کہا کہ ہم تو اسی لیے آئے ہیں اور ہم تیار ہیں. اور پھر جسٹس نیاز کہنے لگے کہ میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں اور نہ ہی میں یہاں اس لیے آیا ہوں. اور چیف منسٹر نے اس پر کچھ جھنجھلا کر کہا کہ نیاز صاحب آپ معاملے کو طول دینے کی کوشش نہ کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اچھا اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ میں معاملے کو طول دے رہا ہوں تو ایسا ہی صحیح. چیف منسٹر نے ان سے کچھ کہنے کی کوشش کی لیکن جسٹس نیاز نے ہاتھ اٹھا کر انہیں روک دیا. ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے پریشر میں ہوں لیکن میں ایاز حیدر اور اس کے گینگ سے نہیں ڈرتا ہوں. اور ایاز حیدر نے ان کی بات پر ایک لمحے کے لیے اپنے ہونٹ بھینچ لیے. سر میرے لیے اس طرح کے الفاظ استعمال نہ کریں، میں یہاں کسی تلخی کو بڑھانے نہیں آیا اور میں بہت برداشت کا مظاہرہ کر رہا ہوں.
ایاز حیدر نے اس پر براہ راست جسٹس نیاز کو مخاطب کیا۔ تو کس نے کہا ہے کہ تم برداشت کا مظاہرہ کرو؟ مت کرو نا۔ جسٹس نیاز نے تقریباً دھاڑتے ہوئے کہا، میرے بیٹے کو تم نے مار ڈالا اور اب تم اس پر الزام لگا رہے ہو، اخبارات کے ذریعے مجھے بدنام کر رہے ہو، اور یہ بھی چاہتے ہو کہ میں تم لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر یہاں پہ معاملات طے کر لوں، دوستانہ معاملات۔ تم ایک انتہائی گھٹیا اور کمینے شخص ہو ایاز حیدر۔ وہ ایک ہی سانس میں بولتے گئے، آپ کے بیٹے کو جس کی وجہ سے مارا گیا نا، وہ وجہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ کوئی سوچا سمجھا قتل نہیں تھا۔ عباس اور عمر کی جگہ آپ ہوتے اور میری بھانجی کی جگہ آپ کی بیٹی ہوتی تو آپ بھی یہی کرتے۔ اور ایاز حیدر نے کرسی پر کچھ آگے جھکتے ہوئے کہا، اور میں آپ کے بیٹے پر جھوٹا الزام کیوں لگاؤں گا؟ میں اپنی بھانجی کو خود بدنام کیوں کروں گا؟ اپنے خاندان کی عزت کو اس طرح سے کیوں اچھالوں گا؟ اور وہ ایک بار پھر رکے، اور جہاں تک اخبارات کا تعلق ہے تو وہاں شائع ہونے والی خبروں میں بھی میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ اور جسٹس نیاز نے غصے کے عالم میں ان کی بات کاٹنا چاہی کہ تم اور چیف منسٹر نے انہیں روک دیا۔ نیاز صاحب، آپ انہیں بات تو کرنے دیں، پہلے ان کی سن لیں، پھر جو چاہیں کہیں۔ ان کا لہجہ اس بار التجائیہ تھا اور جسٹس نیاز پتہ نہیں کیا سوچ کر چپ ہو گئے۔ آپ کو تو پتا اخبارات کو جو دل چاہتا ہے وہ چھاپ دیتے ہیں، وہ میرے حکم سے نہیں چلتے اور نہ ہی ان پر مجھے کوئی کنٹرول ہے۔ آج وہ آپ کے بارے میں خبر شائع کر رہے ہیں تو کل میرے بارے میں بھی چھاپ سکتے ہیں۔ ایاز حیدر نے ایک بار پھر بڑی سنجیدگی سے اپنی بات شروع کی، اور ویسے بھی جن لوگوں کے حوالے سے وہ خبریں شائع کر رہے ہیں ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ آپ ہی کا تعلق ہے۔ آپ مختلف اوقات میں ان مقدمات میں فیصلے دیتے رہے ہیں اور ان لوگوں کو ان فیصلوں کے حوالے سے اعتراضات ہیں، آپ جانتے ہیں نا۔ اور جسٹس نیاز کے ماتھے پر پڑے ہوئے بلوں میں اور اضافہ ہو گیا۔ یہاں پہ ایاز حیدر کوئی موقع اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دے رہے کہ جس کے ذریعے سے وہ جسٹس نیاز کو کنونس کر سکیں کہ ان سب چیزوں میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے اور وہ ان کے ساتھ دوستانہ تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں۔ اور پھر کہنے لگے کہ یہ لوگ صرف ابھی اخبارات میں بیان نہیں دے رہے، یہ تو پہلے بھی بہت سے بیانات دیتے رہتے تھے نا۔ کیا اس وقت بھی انہیں اخبارات تک لانے کا ذمہ دار میں تھا؟ خود سوچے نا آپ۔ اور ایاز حیدر اس پر کچھ غصے کے عالم میں کہتے گئے، آپ کے بیٹے کے ساتھ سب کچھ کس وجہ سے ہوا میں آپ کو بتا چکا ہوں، آپ اسے جھوٹ سمجھیں یا پھر جو بھی سمجھیں اس سے حقیقت نہیں بدلے گی۔ اور انہوں نے اچانک اپنی ٹون بدلی، آپ کو اگر اپنے بیٹے کی موت کا دکھ ہے تو مجھے بھی اپنی بھانجی کی بے عزتی کا بہت رنج ہے۔ اگر آپ کے بیٹے کو زندگی سے محروم ہونا پڑا ہے تو میری زندگی جو ہے بھانجی کی وہ بھی تباہ ہو چکی ہے۔ اس بار ان کی آواز میں واضح افسردگی موجود تھی۔ آپ جانتے ہیں وہ ابھی تک اسلام آباد کے ایک کلینک میں زیر علاج ہے، اس کی ذہنی حالت اتنی خراب ہے کہ ڈاکٹرز اسے علاج کے لیے بیرون ملک لے جانے کا کہہ رہے ہیں۔ اور جسٹس نیاز اس پر خاموش نہیں رہ سکے اور کہنے لگے، واہ بھائی دنیا کے تم تو سب سے بڑے جھوٹے آدمی ہو۔ میں نے تمہیں بتایا ہے کہ میرے بیٹے نے تمہاری بھانجی کا صرف تعاقب کیا ہے، وہ یہ نہیں جانتا کہ وہ تمہاری بھانجی تھی، اور اس نے مجھے یہ سب کچھ بتایا اور اس کے باوجود تم جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہو۔ اور ایاز حیدر نے پہلی بار ان کی بات کاٹی اور کہنے لگا، میں نہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ اور پھر ایاز حیدر کہنے لگے کہ ہاں آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اگر یہ سچ ہوتا تو آپ نے میری مدر کے گھر پر فائرنگ کروا کر میری بھانجی کو اغوا کرنے کی کوشش نہ کی ہوتی۔ اور جسٹس نیاز جیسے ہکا بکا رہ گئے، میں نے کیا کیا ہے؟ آپ نے ہمارے خاندانی گھر پر حملہ کروایا اور میری بھانجی کو اغوا کرنے کی کوشش کی۔ یہ تو صرف ایک اتفاق تھا کہ میری بھانجی وہاں نہیں تھی اور پولیس وقت پر وہاں پہنچ گئی۔
और जस्टिस नयाज कुछ ना समझते हुए चीफ मिनिस्टर को देखने लगे। ये क्या कह रहा है? ये क्या कह रहा है? मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा। कौन सा हमला और कौन सा अगवा? कैसा अगवा? और फिर चीफ मिनिस्टर कहने लगे कि यह हकीकत है नयाज साहब, अयाज हैदर गलत नहीं कह रहे और ना ही झूठ बोल रहे हैं। उनके घर पर हमला हुआ है। और इस बार चीफ मिनिस्टर ने संजीदगी से कहा, और हमला करने वालों ने चौकीदार को जख्मी करने के अलावा घर पर जबरदस्त फायरिंग की, सामान को तोड़ा फोड़ा। और उस वक्त उनकी भांजी वहां नहीं थी, सिर्फ मिसेस मौज हैदर थी जो छुप गई। और इसी दौरान पुलिस वहां पहुंच गई और उनकी जान बच गई क्योंकि वो लोग वहां से फरार हो गए थे। और अयाज हैदर ने मुझे फौरी तौर पर उसी वक्त इस वाकये की इत्तला भी दी थी। चीफ मिनिस्टर ने तफसीलात बताते हुए कहा। और जस्टिस नयाज ने इस पर उलझे हुए अंदाज में कहा कि हो सकता है ऐसा हुआ हो, लेकिन उससे मेरा ताल्लुक कैसे बन सकता है? और फिर चीफ मिनिस्टर भी अयाज हैदर का साथ देते हुए कहने लगे कि अयाज हैदर ने आपका और कासिम का ही नाम लिया है। उनका ख्याल है कि यह काम आप दोनों के अलावा कोई नहीं कर सकता। वो तो इस सिलसिले में आप दोनों के खिलाफ FIR लिखवाना चाहते थे, लेकिन मैंने ही रोक लिया। मैं इस झगड़े को और तूल नहीं देना चाहता था। और इस वक्त चीफ मिनिस्टर साहब भी अयाज हैदर के झूठ में बराबर का साथ दे रहे थे। ऐसा लग रहा है कि अयाज हैदर ने चीफ मिनिस्टर को भी बहुत कुछ खिला पिला दिया है। और फिर जस्टिस नयाज कहने लगे कि ये सब बकवास और फ्रॉड है। मैं और मेरा खानदान अभी तक अपने बेटे की मौत के शौक से बाहर नहीं निकले, और आप कह रहे हैं कि मैंने इनके घर पर हमला करवाया है और उनकी भांजी को अगवा करने की कोशिश की है। और फिर बड़ी ही बरहमी से कहने लगे, मुझे तो ये तक नहीं पता था कि वो लड़की इसकी भांजी थी, तो फिर मैं ये कैसे करवा सकता हूं? वो एक बार फिर मुश्तल हो रहे थे। हाँ, हो सकता है आपने ये ना करवाया हो, कासिम दुरानी ने करवाया हो, चीफ मिनिस्टर ने कुछ नरमी से कहा। और अयाज हैदर बिल्कुल खामोशी से उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे। हाँ, तो अगर कासिम ने करवाया तो फिर आपको ये सब कुछ कासिम को बताना चाहिए ना, मुझे क्यों बता रहे हैं? उन्होंने तुर्शी से चीफ मिनिस्टर से कहा। नयाज साहब, आप इस वक्त इस बात को छोड़ दें। मैंने कहा है ना कि गड़े मुर्दे उखाड़ने का कोई फायदा नहीं है। मैंने अयाज हैदर को भी समझाया है और मैं आपको भी समझा रहा हूं। ताल्लुकात मजीद कशीदा करने के बजाय ना मामलात खत्म कर दें। हर जस्टिस नयाज ने बड़े ही चुपते हुए अंदाज में कहा कि आपका बेटा इस तरह से मरा होता तो आप मामला इस तरह खत्म कर देते क्या? और चीफ मिनिस्टर ने भी बड़े बेधड़क कहा कि यह तो हालात पर मुनहसर होता है। अगर मेरे बेटे ने वो सब कुछ किया होता जो आपके बेटे ने किया है तो मैं उसको खुद गोली मार देता। बेचारे जस्टिस नयाज, बहुत अफसोस हो रहा है। एक अकेले इंसान को इतने बड़े मगरमच्छों ने घेर रखा है, और वो भी झूठ पे झूठ। और जस्टिस नयाज उनकी बात के जवाब में चिल्लाए और कहने लगे, मैंने आपको कहा है कि मेरे बेटे ने कुछ भी नहीं किया, वो तो बेगुनाह था। और अब अयाज हैदर ने बड़े ही तल्ख लहजे में कहा कि अगर सिर्फ गला फाड़ने से किसी का जुर्म या बेगुनाही साबित होती है तो मैं आपसे ज्यादा गला फाड़ सकता हूं। अगर आप बज़िद हैं कि आपके बेटे ने मेरी भांजी के साथ कुछ नहीं किया, तो मैं भी कहता हूं कि मेरे बेटे ने भी आपके बेटे के साथ कुछ नहीं किया और वो वाकई पुलिस मुकाबले में मारा गया। अयाज हैदर के तल्ख लहजे में कहे गए जुमले के जवाब में जस्टिस नयाज अब सिर्फ खामोशी सुने घूरते रहे। क्या कहते वो? अब बचा ही क्या था उनके पास कहने के लिए। और अब की बार ये जो चीफ मिनिस्टर है ना बीच में, इन्होंने नफ्सियाती हरबा इस्तेमाल करते हुए कहा कि नयाज साहब, हो सकता है कि आपके बेटे ने आपको हकीकत ही ना बताई हो। जिस तरह की हरकत उसने की थी उसके बाद आप खुद सोचे ना कि वो किस तरह दीदा दलेरी से आपके सामने उसका एतराफ कर सकता था, वो भी हाई कोर्ट के एक जज के सामने। तो
پتہ نہیں کیا کچھ کر سکتا تھا وہ. اور پھر وہ یہاں نہیں رکے بلکہ چیف منسٹر اب جسٹس نیاز پر دوسرا حربہ آزما رہے تھے، کیونکہ وہ صاف صاف دیکھ سکتے تھے کہ یہ باتیں اب جسٹس نیاز پہ اثر کر رہی تھیں. ان کی خاموشی اس کا واضح ثبوت تھی، اور وہ دوسرا حربہ یہ تھا، دیکھیں نا اسے خدشہ ہوگا کہ آپ اسے فوراً پولیس کے حوالے کر دیں گے اور اس کا مستقبل تباہ ہو جائے گا. ہو سکتا ہے نا کہ اس نے اسی خوف سے آپ کو ساری بات نہ بتائی ہو. اور اب جسٹس نیاز کسی حد تک قائل ہو گئے اور کہنے لگے، چلے میں آپ کی بات مان لیتا ہوں، فرض کیا کہ اس نے کسی خدشے کے تحت مجھ سے حقیقت چھپائی تھی اور واقعی یہ جرم کیا تھا، تو کیا اس جرم کی سزا یہ تھی کہ اسے کسی کیس، کسی ٹرائل کے بغیر پکڑ کر یوں جانوروں کی طرح مار دیا جاتا؟ اور اب ایاز حیدر نے فوری طور پر چیف منسٹر اور جسٹس نیاز کے درمیان ہونے والی گفتگو میں مداخلت کی اور موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ سب فوری اشتعال کے تحت ہوا ہے، اور اپنی بھانجی کے ساتھ یہ سب ہونے کے باوجود مجھے آپ کے بیٹے کی موت کا افسوس ہے اور میں اس کے لیے معذرت بھی کرتا ہوں. اور پھر جسٹس نیاز کہنے لگے کہ تم اور تمہاری معذرت میرے بیٹے کو واپس لا سکتی ہے کیا؟ مجھے ابھی بھی تمہاری اس بکواس پر یقین نہیں ہے، میرا بیٹا ایسا نہیں ہو سکتا. اور جسٹس نیاز پر ایاز حیدر کی معذرت کا کوئی خاص اثر نہیں ہوا تھا. اور اب پہلی دفعہ عباس حیدر نے تمام گفتگو کے دوران پہلی مداخلت کی اور آخری مہرہ استعمال کرنے کی کوشش کی اور ایک فائل سامنے رکھ دی. آپ کا بیٹا کیسا تھا یہ آپ اس فائل کو پڑھ کر جان جائیں گے. یہ لیں. اپنے سامنے پڑھی ہوئی ایک فائل کو اس نے ٹیبل کے دوسری طرف بیٹھے ہوئے جسٹس نیاز کی طرف کھسکا دیا. جانتے ہیں آپ کہ پچھلے 2 سالوں میں پولیس کو اس کے بارے میں بہت ساری شکایات ملتی رہیں، لیکن پولیس نے ایک بار بھی اس کے خلاف FIR نہیں کاٹی، اور اس کی وجہ صرف آپ کے عہدے کے احترام کی وجہ سے ہر بار اسے بچایا گیا. اور جسٹس نیاز اس پر دھاڑے، تم تو اپنا منہ اور بکواس بند ہی کر لو. جی سر، میں نے اپنا منہ اور بکواس ابھی تک بند ہی رکھی ہے، لیکن جو آپ اپنے بیٹے کی اتنی تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں نا، وہ اب ناقابل برداشت ہو رہا ہے. اور عباس کا لہجہ پرسکون تھا. سچ صرف آپ کو کہنا آتا ہے، کیا دوسروں کو نہیں آتا؟ اور 2 دفعہ آپ کا بیٹا لبرٹی میں لڑکیوں سے پرس چھینتے ہوئے بھی پکڑا گیا، اور دونوں دفعہ میں نے اسے چھوڑ دیا. اور ہاں، ایک دفعہ تو اس نے کسی کی گاڑی چرا کر بیچ بھی دی. اور FIR کٹتی یا کچھ اس سے پہلے ہوتا، آپ نے اسے پہلے ہی چھڑوا لیا، اور پولیس نے اس آدمی کو آپ کے ساتھ معاملہ طے کرنے پر بھی مجبور کر دیا تھا، ہے نا؟ اور جسٹس نیاز کا چہرہ اب سرخ ہو رہا تھا. تم اپنی حد سے باہر نکل رہے ہو. نہیں، میں تو آپ کو ان سب چیزوں کے ثبوت دے سکتا ہوں، بلکہ آوارگی میں 2 دفعہ اس نے شراب پی کر ہنگامہ بھی کیا تھا، اور وہاں کے مینیجر نے پولیس کو بلوایا اور پولیس اسے پولیس اسٹیشن لے جانے کے بجائے صرف آپ کی وجہ سے آپ کے گھر پر چھوڑ کر آئی تھی. اور یہاں پہ بھی جسٹس نیاز قائل نہیں ہوئے اور کہنے لگے، میں تمہیں اور تمہاری پولیس کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں، ڈاکو راج بنایا ہوا ہے تم لوگوں نے. ہاں صحیح کہتے ہیں آپ، پولیس بری ہے. پولیس صرف اس وقت اچھی تھی نا جب پچھلے سال آپ کی گھریلو ملازمہ کے اپنے ہی کوارٹر میں خودکشی کے کیس کو اس نے حادثہ قرار دے کر فائل بند کر دی، اور اس لڑکی کے بھائی نے آپ کے بیٹے کی شکایت بھی کی تھی. اگر وہ جج کا بیٹا نہ ہوتا تو اس وقت جیل کاٹ رہا ہوتا، اور ان مہربانیوں کے وقت تو آپ کو پولیس سے کوئی شکایت نہیں ہوئی تھی نا. اب جب آپ کے خلاف پولیس بول رہی ہے تو آپ کو پولیس والے گندے اور ڈاکو لگنے لگے ہیں. عباس کی آواز میں طنز تھا. اور ہاں، یہ بھی چند واقعات ہیں، آپ کی خواہش ہے تو میں آپ کو اور بہت سے واقعات کی تفصیلات سے بھی
आगाह कर सकता हूं। और जस्टिस नयाज पलकें झपकाए बगैर बस उसे देख रहे थे। वो यकीनन इस वक्त अपने आप को बेबसी की इंतहा पर पहुंचा हुआ महसूस कर रहे थे। मैं आपकी तरह मर्ड स्लिंगिंग में इन्वॉल्व होना नहीं चाहता, लेकिन आपने मुझे इसलिए मजबूर कर दिया है। और अब्बास ने उसी संजीदा लहजे में अपनी बात जारी रखी। हर अब अयाज हैदर बड़े ही इत्मीनान और लापरवाही से सिगार पीने में मसरूफ थे और उन्होंने अब्बास को किसी भी स्टेज पर रोकने की कोशिश नहीं की। जिस इलाके में आपका घर है ना, उस इलाके में आपका बेटा खासी शोहरत रखता है और ये यकीनन आपसे पोशीदा तो नहीं होगी, अब्बास कह रहा था। लेकिन शायद आपके नजदीक ऐसी बातों की अहमियत ही नहीं थी। अगर आपने शुरू में अपने बेटे को रोका होता ना, तो आज उसके साथ ये सब कुछ ना होता। और जस्टिस नयाज ने एक बार फिर उसी तरह चीखते हुए कहा कि मुझे नसीहत करने की जरूरत नहीं है। तुम और तुम्हारा बाप खुद क्या नहीं करते, तुम दोनों खुद क्या हो, पता है ना तुम्हें? जी बिल्कुल, मैं और मेरा बाप कौन है ये तो सारा मुल्क ही जानता है। और अब्बास उनकी धाड़ से मुतासिर हुए बगैर बोला, हम इस मुल्क और इस कौम की खिदमत कर रहे हैं। हम आपके बेटे की तरह रात को लड़कियों का ताकुब नहीं करते। उसकी आवाज में तहकीर थी। और जस्टिस नयाज ने मुश्तल आवाज में कहना चाहा, हाँ जो तुम करते हो ना वो तो। और अब्बास ने उनकी बात काट दी और कहने लगा, हम और जो कुछ भी करते हैं वो आपको बताने की जरूरत नहीं है। आप उन जो के हवाले से कोई ट्रैक रिकॉर्ड उसका नहीं रखते हैं, कोई सबूत नहीं है आपके पास। और हाँ, प्रेस में जो कुछ भी आ रहा है ना वो हमारी नजरों से भी गुजरता है और पुलिस वाले कम से कम इतनी अक्ल जरूर रखते हैं कि सच और झूठ को पहचान सकें। और जस्टिस नयाज कहने लगे कि प्रेस में जो कुछ भी आता है वो तुम लोगों की साजिश है, तुम लोग ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हो मेरे खिलाफ। जी नहीं, हमें ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर हम ऐसे हरबों में यकीन रखते तो प्रेस के पास सिर्फ इल्जामात नहीं, हमारे सबूत भी पहुंचे होते। और इस पर चीफ मिनिस्टर ने दोनों की गुफ्तगू मुदाखलत की और कहा कि देखें, आप लोग फिर से बहस कर रहे हैं, इस बहस का कोई फायदा नहीं है। मेरे ख्याल में अब इस मामले को खत्म हो ही जाना चाहिए। और जस्टिस नयाज ने साफ साफ अल्फाज में कहा, मैं किसी मामले को खत्म नहीं करूंगा। मैं अपने बेटे के कातिलों को इस तरह नहीं छोड़ सकता। अच्छा ठीक है, आपकी मर्जी। अगर आपको मामलात सही नहीं करने, आपकी ख्वाहिश नहीं है, तो हम भी किसी सेटलमेंट के लिए मजबूर नहीं हैं। हम बड़ा दिल करके यहां आए थे, लेकिन आप मामले को बढ़ाना चाहते हैं तो जरूर बढ़ाएं। हम भी ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। और अयाज हैदर और अब्बास उठने ही लगे थे कि चीफ मिनिस्टर फिर से बीच में आए। लगता है उन्होंने बहुत कुछ खाया हुआ है और वो चाहते हैं कि मामलात किसी न किसी तरह से खत्म हो जाए। और वो कहने लगे कि अयाज हैदर साहब आप बैठ जाए, मैंने आप लोगों को सिर्फ आमने सामने के लिए नहीं बुलवाया, मैं तो झगड़ा खत्म करवाना चाहता हूं। और अयाज हैदर की अदाकारी देखें, कहने लगा, सर मैं आपके खलूस की कदर करता हूं और आपकी मर्जी के खिलाफ यहां से जाने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मेरी और अब्बास की यहां मौजूदगी कितनी बेमायनी और बेमकसद साबित हो रही है, ये तो आप देख ही रहे हैं ना। तो बेहतर है कि हमें यहां से जाने दें। जब इन्हें मामला खत्म करने की ख्वाहिश हो तो आप हमें कॉल कर लें और हम हाजिर हो जाएंगे। अयाज हैदर की जो अदाकारी इस वक्त मेरे माइंड में चल रही है ना, उसको देखने के बाद तो इन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलना चाहिए। अयाज हैदर ने बड़े मुअद्दब अंदाज में कहा और चीफ मिनिस्टर ने इस बार उन्हें रोकने के बजाय सर के इशारे से उनको जाने की इजाजत दे दी। और जस्टिस नयाज अपनी बेबसी का मुंह बोलता सबूत अपनी आखिरी सांस तक अभी भी लड़ने की ही तगोदो में थे और किसी भी तरह से उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि उनके बेटे पे जो इतने बेबुनियाद लगाए जा रहे हैं वो सच हैं। उन्हें अपने बेटे के एक एक लफ्ज पे
यकीन था। लेकिन वो बेबस हो चुके थे और कहने लगे कि मैं कभी तुम लोगों के साथ कोई सेटलमेंट नहीं करूंगा, अब सिर्फ जंग होगी, मैं कोर्ट में जाऊंगा, मैं प्रेस के सामने हकाइक लाऊंगा, मुझे इंसाफ नहीं मिला तो फिर मैं भी वही हथकंडे इस्तेमाल करूंगा जो तुम्हारे बेटे ने किए। और वो बुलंद आवाज में अयाज हैदर को कह रहे थे और अयाज हैदर और अब्बास चलते चलते एक लम्हे के लिए तो रुके, लेकिन फिर अब्बास ने पुरसुकून अंदाज में कहा कि आप अपना शौक जरूर पूरा करें, ये आपका हक है और कानूनी जंग कोई आपसे बेहतर तो नहीं लड़ सकेगा ना। और वो दोनों बाहर निकल गए। और जस्टिस नयाज बस उन्हें जाता देखता रहा। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म और साथ ही हुई ये एपिसोड भी खत्म। मिलेंगे अगली एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। और एंड स्क्रीन पे आने वाली वीडियोस में अगर आपको कोई अच्छी लगती है तो जरूर देखिएगा। अल्लाह हाफिज।